अस्सलाम वालेकुम क्लास 5 के बच्चों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ मिस राफिया और मैं आपको पढ़ाऊँगी इस्लामियात। तो आज हम पढ़ेंगे इस्लामियात में। ये मुताला इस्लाम की बुक आप सब बच्चों के पास होगी। इसमें आज हम पढ़ेंगे सबक अव्वल। ये पहला सबक है। बाब अव्वल अक़ायद इस्लाम, और इसमें सबक है जिसका नाम है अल्लाह ताला की निशानियाँ। अगर हम अल्लाह ताला की कुदरत पर गौर करें तो अल्लाह ताला की निशानियाँ इस पूरी कायनात में हमारे इर्द गिर्द बिखरी हुई हैं। आज हम ये सबक पढ़ रहे हैं। आप भी अपनी अपनी बुक खोल लीजिए। आपको पता है कि आपकी ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं। उम्मीद है कि आप बहुत तवज्जो के साथ पढ़ाई स्टार्ट कर देंगे इंशाल्लाह। जब तक हमारे स्कूल इंशाल्लाह कोशिश करेंगे, हम लोग दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला जल्द से जल्द हमारे जो है वो जो भी ये चल रहा है कोविड-19 का सिलसिला ख़त्म हो जाए। अल्लाह ताला हम पे रहम करे और हमारे स्कूल जल्दी से ओपन हो जाएँ। अल्लाह ताला की निशानियाँ। मौसमी बहार में जब पौधों पर फूल खिलते हैं तो इन फूलों पर एक छोटी सी मक्खी उड़ती नज़र आती है। ये जो बड़ी सरगर्मी से फूलों का रस चूस रही होती है, इसको शहद की मक्खी कहते हैं। देखने में तो ये एक मामूली सी मक्खी है, मगर हकीकत में ये इंसान के लिए इंतहाई अहम खिदमत सरअंजाम देती है। मशहूर साइंसदान अल्बर्ट आइंस्टाइन इसके बारे में कहता है कि अगर कुर्राए अर्ज़ कहते हैं हमारी ये पूरी कायनात, ये पूरी ज़मीन जहाँ पे हम लोग रह रहे हैं, से शहद की मक्खी का वजूद ख़त्म हो जाए तो इंसान सिर्फ 4 साल तक ज़िंदा रह सकता है। साइंसदानों को तहकीक और गौर व फिक्र से ये मालूम हुआ कि पौधों और फसलों में ज़ेरगी यानी पोलिनेशन का 70% हिस्सा शहद की मक्खी सरअंजाम देती है और 90% जो है इंसानी खुराक भी इसी अमल की वजह से पैदा होती है। यानी ये पोलिनेशन का जो अमल है वो मक्खी जो है वो ज़्यादा सरअंजाम देती है। हशरातुल अर्ज़, हशरातुल अर्ज़ कहते हैं कीड़े मकोड़ों पे, जो ज़मीन पे रेंगने वाले छोटे छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं उसे कहते हैं हशरातुल अर्ज़। हशरातुल अर्ज़ में से सिर्फ यही एक जानदार है जिसकी तैयार करदा ग़िज़ा इंसान खाता है। यानी हशरातुल अर्ज़ ज़मीन पर जो कीड़े मकोड़े होते हैं वो भी, और मक्खियाँ भी, क्योंकि हमारी कीड़ों में ही शुमार होती है। बेशक कि उड़ती हैं लेकिन इसको भी हम लोग हशरातुल अर्ज़ ही कहेंगे। जिसकी तैयार करदा ग़िज़ा इंसान खाता है, ये ग़िज़ा शहद है जो एक लजीज और नहायत मुफीद चीज़ है। आप सब बच्चों ने भी शहद खाई होगी, और कुरान पाक में भी अल्लाह ताला ने जब अपनी नेमतों का ज़िक्र किया तो अल्लाह ने बहुत खुसूसियत के साथ शहद का और दूध का ज़िक्र किया है। तो अब जब साइंस इतनी तरक्की कर गई है तो अब मालूम होता है कि शहद में अल्लाह ताला ने ग़िज़ा के साथ साथ शिफा भी रखी है। ये बहुत सी बीमारियों के लिए शिफा भी है। शहद ऐसी ग़िज़ा है जिसे दुनिया की किसी जदीद तरीन लेबॉर्ट्री में भी तैयार नहीं किया जा सकता। अल्लाह ताला ने इसकी सलाहियत सिर्फ शहद की मक्खी को अता की है कि वो फूलों और फलों के रस से ये बेमिसाल ग़िज़ा तैयार कर सके, जो इंसान के लिए मुफीद भी है, इंसान के लिए ग़िज़ा का काम भी देती है और इसमें शिफा भी है, और ये एक बहुत लजीज होती है खाने में। उसके बाद ये कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने सूरह नहल में ज़िक्र किया है। ये सूरह नहल की आयत यहाँ पे लिखी हुई है, वओहा रब्बुका इलन नहल अन तख़्ज़ी मिनल जिबाल बुयूतम व मिनश शजर व मिम्मा यारिशून सुम्मा कुली मिन कुल्लि समरात फस्लुकी सुबुल रब्बिक ज़ुलुला यख़रुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फ़ीहि शिफ़ाउल लिन्नास इन्न फ़ी ज़ालिका लआयतन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। तर्जमा, और तेरे रब ने शहद की मक्खी की तरफ वही की कि तू पहाड़ों, दरख्तों और लोगों के बनाए हुए घरों में छत्ता बना। छत्ता कहते हैं जिसमें शहद की मक्खियाँ रहती हैं और उसमें अपने घर बनाती हैं। जिस तरह से जो परिंदे होते हैं वो अपने घोंसले बनाते हैं, तो शहद की मक्खी छत्ता बनाती है। जिस तरह से अल्लाह ने वही की थी रसूलों की तरफ,
جب ان کی طرف اللہ نے اپنا پیغام بھیجا تھا، اسی طرح نے اللہ نے شہد کی مکھی کی طرف بھی وحی کی۔ پھر ہر پھل کا رس چوس اور اپنے رب کے ہموار کیے ہوئے راستوں پر چلتی رہ۔ اس شہد کی مکھی کے پیٹ میں سے ایک مشروب نکلتا ہے۔ مشروب کہتے ہیں شربت کو، ایک مشروب میٹھی چیز، میٹھا رس جو مختلف رنگوں کا ہوتا ہے اور اس میں لوگوں کے لیے شفا ہے۔ بے شک اس میں غور و فکر کرنے والے لوگوں کے لیے نشانی ہے۔ آئیے غور کریں کہ اس چھوٹی سی مکھی کو اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے کمالات سے نوازا ہے۔ ہر چھتے میں ایک ملکہ مکھی ہوتی ہے، سب مکھیاں اس کے حکم کی پابند ہوتی ہیں۔ یہ چھتے میں مختلف فرائض سر انجام دیتی ہیں اور ایک دوسرے سے پورا تعاون کرتی ہیں۔ چھتے کی مثال ایک منظم فوج یا ایک مہذب معاشرے جیسی ہے، یعنی گھر میں جیسے بڑے ہوتے ہیں، ہمارے اگر ابا گھر میں سب سے بڑے ہیں یا دادا بڑے ہیں تو پھر سب ان کا حکم مانتے ہیں۔ تو اس طرح سے مکھیوں میں بھی یہ سسٹم پایا گیا ہے کہ ان میں ایک ملکہ مکھی ہوتی ہے اور ساری مکھیاں اس کا حکم مانتی ہیں۔ شہد کی مکھی صرف 12 دن کی عمر سے اپنا کام شروع کر دیتی ہے۔ چھتے میں کچھ مکھیاں کارکن یعنی ورکر ہوتی ہیں، کارکن قسم کی ہوتی ہیں۔ یہ پھولوں سے رس جمع کرتی ہے اور پھر اس رس سے شہد تیار کرتی ہیں۔ یہ اپنے چھتے سے میلوں دور چلی جاتی ہیں مگر نہ راستہ بھولتی ہیں اور نہ کسی دوسرے چھتے میں داخل ہوتی ہیں۔ یہ رس جمع کرنے کے لیے صرف صاف ستھرے اور مفید پھولوں کا انتخاب کرتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ بھی خصوصیت دی ہے کہ یہ صرف ان پھولوں کا رس چوستی ہیں جو انسانوں کے لیے فائدہ مند ہے، یعنی زہریلے پودوں سے، پھولوں سے یہ مکھیاں رس نہیں چوستی۔ تو بچوں، آپ کو یہ سبق میں نے یہاں تک پڑھایا ہے، یہ آگے بھی ہے۔ تو ابھی میں آپ کو ہوم ورک دیتی ہوں کہ آپ گھر میں بیٹھ کے، ابھی تو آپ میرے ساتھ ساتھ پڑھ رہے ہوں گے، یقیناً یہ آپ کی آن لائن کلاس ہو رہی ہے، لیکن آپ جب یہ میری کلاس ختم ہوگی تو اس کے بعد آپ ایک دفعہ یہ پورا چیپٹر ضرور پڑھیے گا۔ یہ پورا چیپٹر آپ پڑھیں گے اور آپ کو یقیناً سمجھ میں آئے گا۔ تو جب میں آپ کو یہ سرگرمی یعنی آپ کو یہ تفہیم، سوال و جواب، آپ کی خالی جگہ ہوگی، اس میں صحیح و غلط کے نشانات ہوں گے، یہ تمام کام جب میں آپ کو کرواؤں گی تو آپ کو آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا۔ آپ میرے ساتھ ساتھ کرتے جائیں گے۔ تو ابھی آپ ایک کاپی لیجیے گا اور آپ کاپی بنائیں گے۔ کاپی میں آپ ایک ٹائٹل پیج بنائیے گا اور ٹائٹل پیج بنانے کے بعد اس میں آپ لکھیں گے کہ آج جو ہم نے یہ سبق پڑھا ہے، آپ اس سبق کا نام لکھیں گے باب اول عقائد اسلام، اللہ تعالیٰ کی نشانیاں۔ یہ آپ یوں کاپی میں ہیڈنگ لگا کر اس طرح سے آپ ایک کاپی میں یہ ایک پیج، ٹائٹل پیج بنائیے گا۔ اس کے بعد پھر سوال و جواب وغیرہ جو یہ سلسلہ ہوگا، میں آپ کو انشاءاللہ ہماری نیکسٹ کلاس ہوگی تو اس میں آپ کو کرواؤں گی۔ یہ میں دکھا دوں آپ کو اس طرح سے، جیسے یہ میں نے ایک پلینر بنایا ہے۔ سبق نمبر 1 اللہ تعالیٰ کی نشانیاں، آپ اس طرح سے بنائیے گا۔ یہ ہمارا ہو جائے گا ٹائٹل پیج، اور باقی جو پھر یہ میں آپ کام کرواؤں گی تو وہ میں آپ کو نیکسٹ کلاس میں بتاؤں گی کہ آپ کو کس طرح سے یہ کام کرنا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ میرے ساتھ ساتھ پڑھیں گے، توجہ دیں گے اور آپ کو انشاءاللہ یہ ساری باتیں سمجھ میں بھی آ جائیں گی۔ بیٹا انشاءاللہ دعا کیجیے گا کہ جلدی یہ مشکل وقت ختم ہو جائے، ہمارا لنگو پھر سے اوپن ہو جائے اور ہم آپ کی ریگولر کلاسز لینا شروع کر دیں۔ اللہ حافظ۔